बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। आज की जो वीडियो है वो स्पेशल है तहज्जुद की नमाज से रिलेटेड, और इसके साथ मैंने आपके साथ दो मिरेकल स्टोरी शेयर करनी है, तो वीडियो पर एंड तक बने रहें। तहज्जुद की जो नमाज है वो किसको अता होती है? जो अल्लाह के महबूब और मकबूल बंदे होते हैं, अल्लाह ताला उनको ही हिदायत अता फ़रमाता है नमाज तहज्जुद की। नमाज तहज्जुद तो सब लोग अदा करना चाहते हैं, लेकिन अल्लाह ताला उनको ही हिदायत देता है जिससे अल्लाह को मोहब्बत है। ये हकीकत है। और दूसरी चीज़ ये है कि नमाज तहज्जुद हम सब पढ़ना चाहते हैं लेकिन उठ नहीं पाते, क्योंकि हमारी रूटीन में नहीं है। और दूसरा ये कि कई लोग उठ तो जाते हैं मगर उन्हें खौफ लगता है, डर लगता है अकेले उठने में या फिर रात के अंधेरों से। तो इन दो चीज़ों को मैं सबसे पहले क्लियर कर दूँगी। आपको दो दुआ बताऊँगी, उठने के लिए भी और जो आपके दिल में जो खौफ होता है उसे दूर करने के लिए भी। तो चलिए हम आपको बताते हैं वो दोनों दुआएं। ये जो दुआ आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आप प्लीज़ इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अगर आपको इसमें ये दुआ समझ में नहीं आ रही है तो आप कुरान शरीफ में सूरह कहफ को निकालना और उसके लास्ट में आपको ये आयत मिल जाएंगी। आप यहाँ से मैच कर लेना, यही आयत है। आप चाहें तो अपने कुरान शरीफ में देख सकते हैं ताकि आपको जो हरूफ है वो सही समझ में आ जाए। ये जो दुआ है वो मेरे पीरो मुर्शिद की बताई गई दुआ है नमाज फ़जर में उठने के लिए। आप इसको नमाज तहज्जुद के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आप रात को सोएंगे तो आपको ये दुआ तीन मरतबा आपको पढ़ लेनी है। 3 टाइम्स पढ़िए और यही नियत रखिए कि आप नमाज तहज्जुद में उठ जाएं और आप फ़जर में भी उठ जाएं। इंशाअल्लाह इस दुआ की बरकत से नमाज फ़जर में आपकी नींद खुल जाएगी और नमाज फ़जर के आपकी तहज्जुद की नमाज में ही नींद खुल जाएगी। तो आप अपना अलार्म ऐसे सेट करें कि जैसे जब आपके यहाँ वक्त हो फ़जर की नमाज़ का तो उसके आधे घंटे पहले का सेट करें, ताकि इंसान जब नए नए में नमाज तहज्जुद पढ़ता है तो थोड़ी सी उसको नींद भी आती है। तो तकरीबन 5 मिनट तक तो वो ख़ुद को संभालेगा, फिर उठेगा, वज़ू करेगा, नमाज़ पढ़ेगा, दुआ करेगा, तो वक्त होते होते फ़जर का वक्त तो हो जाएगा, है ना। तो आधे घंटे का आप जो है पहले का अलार्म लगा लें नमाज फ़जर के पहले। आप नमाज फ़जर के 15 मिनट पहले भी नमाज तहज्जुद को पढ़ सकते हैं। अब बारी आ जाती है कि खौफ और डर की, क्योंकि कई लोग तो उठ जाते हैं मगर डर अंधेरे की वजह से खौफ खाते हैं, उन्हें डर लगता है तहज्जुद की नमाज में उठने के लिए। तो ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये जो स्क्रीन पर आप दुआ देख रहे हैं, ये दुआ हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फ़रमाई। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक मरतबा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए और अर्ज़ करने लगे कि या रसूल अल्लाह, मैं तहज्जुद की नमाज़ पढ़ना चाहता हूँ लेकिन मुझे खौफ आता है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि तुम इन कलमात को पढ़ा करो जो आपको स्क्रीन पर दिख रही हैं। यही दुआ हुज़ूर ने हज़रत खालिद बिन वलीद को बताई। कुछ दिनों के बाद जब हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए तो अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह, मैं तहज्जुद भी अदा करने लग गया हूँ, मेरा खौफ भी दूर हो गया है और बहादुरी तो इस कदर मुझे मिल चुकी है कि मैं शेरों के गिरोह में, मतलब शेरों का जो ग्रुप होता है, लायंस का, टाइगर्स का जो पूरा ग्रुप होता है, मैं उसमें भी जा सकता हूँ। फिर अगर आपको खालिद बिन वलीद की बहादुरी देखनी है ना, तो आप उनकी सीरत को पढ़ लें। अगर कोई बुज़दिल इंसान हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बहादुरी को पढ़ेगा, सॉरी उनकी सीरत को पढ़ेगा, तो जो बुज़दिल होगा ना वो बहादुर बन जाएगा। मतलब इतनी ज़्यादा पावर है आपकी सीरत में। और दूसरी बात तो ये है कि आप किसी भी किस्म के खौफ और डर के लिए, कई लोग होते हैं जो ज़्यादा बोल नहीं पाते हैं और उनका जो कॉन्फिडेंस लेवल काफ़ी डाउन होता है, वो लोगों के सामने ज़्यादा बातें नहीं कर पाते हैं। उनके अंदर बहुत कुछ होता है मगर वो ज़ाहिर नहीं कर पाते हैं अपना टैलेंट, क्योंकि कई लोग एहसास कमतरी का शिकार होते हैं। उनको लगता है कि शायद मैं बहुत कमतर हूँ, लोगों से ख़ुद को कमतर समझते हैं। तो इन सारी जो चीज़ों के लिए आप इस दुआ का ज़रूर विर्द करें। आप हज़रत खालिद बिन वलीद के इस छोटे से वाक़ये से आपको बहुत कुछ इल्म हासिल हो गया होगा, क्योंकि वो नमाज़ तहज्जुद से भी रिलेटेड है। और फिर इसके बाद जब आपने ये दुआ की कसरत की ना हज़रत खालिद बिन वलीद ने, तो आपको अल्लाह की तलवार कहा जाता है, सैफ़ुल्लाह का आपको लक़ब मिला है।
تو جی آپ بھی یہ دعا پڑھیں، اور آپ کو یہ روزانہ 3 مرتبہ پڑھنا ہے اس دعا کو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کلمات کو پڑھو اور 3 مرتبہ پڑھو۔ اب ہم چلتے ہیں ہماری میریکل سٹوریز کی طرف۔ تو سب سے پہلے جو سٹوری ہے وہ ہے نماز تہجد سے ریلیٹڈ۔ یہ بہن نے اپنی جو میریکل سٹوری ہے نماز تہجد کی وہ میرے ساتھ انسٹاگرام میں شیئر کی۔ آپ چاہیں تو آپ بھی میرے ساتھ انسٹاگرام میں اپنی کسی بھی قسم کی پرابلم یا پھر اپنی میریکل سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ ان بہن نے لکھا، السلام علیکم بہن، میں انڈیا سے ہوں اور میں نے آپ کی ویڈیو کو دیکھا، اور میں نے کئی چینلز پر اپنی سٹوری کو تو بتایا ہے، میسج بھی کیا ہے، لیکن ابھی تک میری سٹوری نہیں بن پائی۔ لیکن میں آپ کو شیئر کر رہی ہوں، تو پلیز آپ میری سٹوری کو ضرور شیئر کرنا۔ جیسے اور لوگوں کی سٹوریز آتی ہے میریکلز کی، تو مجھے لگتا ہے کہ میری سٹوری کب آئے گی۔ تو جی بہن دیکھ لیجئے، میں نے آپ کی سٹوری اپلوڈ کر دی ہے۔ ان بہن کا نام شفا ہے، اور انہوں نے خود بولا ہے کہ میرا نام ضرور لینا۔ تو یہ بولتی ہیں کہ میں انڈیا سے ہوں، اور انڈیا میں میں مہاراشٹر سے ہوں۔ میں آپ سے یہ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ آج سے 2 سال پہلے میں بہت زیادہ پریشان تھی اپنی شادی کو لے کر، کیونکہ میں جس سے شادی کرنا چاہتی تھی وہاں بہت ساری پرابلمس آ رہی تھی۔ میں آپ کو کھل کے ساری باتیں تو نہیں بتا سکتی، کیونکہ میرا نام بھی ظاہر ہو گیا ہے، تو میں صرف آپ کو شارٹ کٹ میں اپنی سٹوری بتانا چاہوں گی تاکہ ہماری اور بہنیں موٹیویٹ ہو جائیں۔ آج سے 2 سال پہلے کی بات ہے، میری شادی نہیں ہوئی تھی، لیکن الحمدللہ اب میں شادی شدہ ہوں، اور میری شادی بھی وہیں ہوئی ہے جہاں میں چاہتی تھی، مطلب میری لو میرج ہو چکی ہے الحمدللہ۔ سسٹر 2 سال پہلے میں بہت زیادہ ڈپریشن میں تھی، بہت زیادہ پریشان تھی۔ میں جس سے نکاح کرنا چاہتی تھی ہماری فیملی راضی نہیں تھی، اور بہت ساری پرابلمس آ رہی تھی، ایسی پرابلمس آ رہی تھی کہ مجھے لگ رہا تھا کہ شاید اس کا کوئی سولیوشن نہیں ہے۔ لیکن آپ سمجھ سکتی ہیں کہ لو میرج میں یہ ساری چیزیں ہمیں کتنا زیادہ ڈپریشن میں لے جاتی ہیں۔ میں بھی اپنی لائف میں بہت زیادہ ڈپریشن میں چلی گئی تھی، مجھے کچھ نہیں سمجھ میں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ پھر مجھے کہیں سے پتہ چلا، مجھے میری فرینڈ نے بتایا کہ تم اتنی کیوں زیادہ پریشان ہو، کیا تم نے نماز تہجد کے بارے میں نہیں سنا؟ پھر مجھے لگا کہ مجھے بھی نماز تہجد کو پڑھنا چاہیے، تو پھر میں نے اپنی لائف میں تہجد کو شامل کر لیا۔ شامل کیا کرنا تھا، اللہ نے مجھے چن لیا، میں نے نماز تہجد کو پڑھنا شروع کر دیا۔ پھر میں نماز تہجد میں بہت دعا کرتی، اور اتنا زیادہ روتی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ میں بہت روتی، اللہ سے رو رو کر مانگتی۔ پھر یہ ہوا کہ اللہ نے میری زندگی میں معجزے کر دیے۔ اللہ تعالیٰ نے میری دعا کو قبول فرمایا، اور ہماری فیملیز مان گئی، اور اس کے ساتھ اب الحمدللہ میں میرڈ ہوں، وہ بھی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ میں ہوں، اور مجھے اپنے ہسبینڈ سے بہت زیادہ محبت ہے۔ اس بات کو آپ ضرور شیئر کرنا تاکہ میں اور میرا شوہر ساتھ میں بیٹھ کے اپنی لو سٹوری جو کہ سکسیزفل ہے، اپنی میریکل سٹوری سنیں۔ گڑیا بہن، میں اس طرح سے نماز تہجد کو ادا کرتی تھی، آپ ضرور اس کو ویڈیو میں شامل کرنا۔ میں تہجد کی نماز فجر کی نماز کے آدھے گھنٹے پہلے پڑھتی تھی، اور پھر 4 رکعت نماز تہجد کو پڑھا کرتی، اور تہجد کے 4 رکعت نماز کے جو سب سے آخری والا جو سجدہ ہوتا، اس میں تسبیح پڑھنے کے بعد، مطلب جب ہم سجدے میں جاتے ہیں اور یہ پڑھتے ہیں سبحان رب الاعلیٰ، اس کے بعد جب میں اس تسبیح کو مکمل 3 مرتبہ پڑھ لیتی، پھر میں اپنی دعا اللہ کے سجدے میں جا کے اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھتی۔ آپ جب بھی نماز پڑھیں تو آپ پہلے سے ہی دھیان میں رکھیں کہ تہجد کی نماز میں اللہ آپ کی دعا کو قبول کر رہا ہے۔ میں اسی طرح سے سوچتی تھی کہ اللہ پاک جو ہے وہ میرے سامنے ہے اور میری دعاؤں کو سن رہا ہے، اور میں سجدے میں جا کر سب سے لاسٹ والے سجدے میں جا کر تسبیح پڑھنے کے بعد سجدے میں ہی سر رکھ کے اللہ سے اپنی محبت کو مانگا کرتی تھی، اور اس کے بعد یہ معجزہ ہوا کہ میرا نکاح ہو گیا میری محبت کے ساتھ میں۔ میری دعا بہت زیادہ خوبصورت طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قبول فرمایا۔ میں اللہ کا جتنا زیادہ شکر ادا کروں اتنا زیادہ کم ہے۔ میں آپ کے لیے بھی دعا کرتی ہوں کہ آپ کا چینل بھی بہت زیادہ گرو ہو جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے چینل پر جتنے بھی ممبرز جڑے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کی جائز دعاؤں کو قبول کر لے، ان سب کی محبت ان کو عطا کر دے۔
तहज्जुद से रिलेटेड एक बहन हैं, उन्होंने एक छोटी सी बात लिख कर दी थी जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। उन्होंने कहा था कि बहन, तहज्जुद की नमाज़ से कुछ मिले ना मिले लेकिन रब ज़रूर मिल जाता है। सुभान अल्लाह! कितनी खूबसूरत बात है कि उनका जो दिल है वो सीधे अल्लाह से जाकर लगा और उनको अल्लाह मिल गया। इससे बड़ी और क्या चीज़ है कि हमें हमारा रब मिल जाए। और उन्होंने ये भी बोला कि नमाज़ तहज्जुद से मैं अपने अल्लाह के इतना ज़्यादा करीब हो गई कि मैं बता भी नहीं सकती। बस मुझे मेरा रब मिल गया, इसके अलावा मुझे कुछ नहीं चाहिए। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपको भी आपकी जायज़ और हलाल मोहब्बत आपको अता फ़रमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ, जब तक के लिए आप सब मुझे अपनी दुआओं में याद रखें और आप भी मेरी दुआओं में हैं।